पंजाब असम्बली से माबिया ताहिर सदी साहिबा, हम उनकी तरफ बढ़ेंगे। मैडम, हमने दोबारा जाएंगे ब्रिगेडियर साहब के पास, और पहले आपसे मैं पूछूंगा कि पंजाब हुकूमत इस हवाले से क्या स्ट्रेटजी रखती है, क्योंकि थैलेसीमिया मज़ीद बढ़ रहा है। लाइक गांव देहात में हमारे जो कस्बे हैं वहाँ पर कश्मीर से, मरी से, चकवाल से, गुजर खान से, वो इलाके जो बहुत पसमानदा इलाके हैं, वहाँ से बच्चों की बड़ी तादाद आ रही है। रोज़ पेशेंट तकरीबन 5 से 6 तो रोज़ाना पेशेंट रजिस्टर्ड होते हैं, और इस वक्त पाकिस्तान थैलेसीमिया वेलफेयर सोसाइटी में 2300 से ज़ायद बच्चों की तादाद हो चुकी है, रजिस्टर्ड बच्चों की। तो इसकी प्रोटेक्शंस के हवाले से पंजाब हुकूमत का क्या तरीक़ाकार है, क्या कर रहे हैं इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी हियर। असद एक तो ये कि मैम ने भी अभी जैसे बताया, अल्हम्दुलिल्लाह मैं बड़े फ़ख्र से कहती हूँ कि अल्लाह का बहुत करम है, बहुत शुक्र है कि पंजाब गवर्नमेंट जो है वो इंशाअल्लाह ताला इस चीज़ में भी लीड लेगी बाकी प्रोविंसेस के जो है बनस्बत इंशाअल्लाह ताला, बिकॉज हमारी गवर्नमेंट का इस टाइम जो फोकस है स्पेशली डॉक्टर यास्मीन राशिद का, कि वो ये चाहती हैं कि ताकि हमारा ये जो सेगमेंट है जिसको कभी भी इससे पहले जो है उस तरह से जैसे मैम बता रही थी कि मैं आपको बताऊं, ये लैक ऑफ अवेयरनेस है बेसिकली, कि लोगों को पता ही नहीं है कि व्हाट इज थैलेसीमिया, ये क्यों, इसके कॉजेज़ क्या हैं, ये क्यों होता है और इसका इलाज मुमकिन भी है या नहीं, लोगों को नहीं पता। तो उस पर जो है हमारी गवर्नमेंट काम कर रही है। डॉक्टर यास्मीन राशिद जो है वो इस पर अभी बड़ी तगदो कर रही हैं कि इंशाअल्लाह ताला हम इसको मज़ीद बेहतर करें अपने। दूसरी चीज़ ये कि अभी इंशाअल्लाह ताला जो हमारा नेक्स्ट सेशन है, इसमें हमारी कोशिश है, मेरी भी और मेरे साथ 2-3 पार्लियामेंटेरियंस हैं, कि हम लोग जो है एक बिल ला रहे हैं थैलेसीमिया के उस पर। तो इंशाअल्लाह ताला आई एम वेरी श्योर कि जो चीज़ें मैंने आज डॉक्टर साहिबा से भी बहुत कुछ सीखा है जो इन्होंने यहाँ बताया है, तो ऑब्वियसली हम उनको भी उसमें ऐड ऑन करेंगे अपने बिल में, और इंशाअल्लाह हम अपने बच्चों के लिए जो है कोशिश करेंगे कि एक सेफ मुस्तकबिल जो है ना वो हम उन्हें दें। बिकॉज आई नो कि जब एक बच्चा थैलेसीमिया का शिकार होता है तो वो कितनी मुश्किलात से गुजरता है, वो मैंने बहुत करीब से देखा है। मैं असद के साथ बहुत टाइम से थैलेसीमिया पे जो है हम काम भी कर रहे हैं। मेरा विज़िट यहाँ पे मोस्टली होता है, तकरीबन मतलब 2 माह बाद तो लाजमी होता है कम अज़ कम। तो बहुत अच्छी तरह से अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि बच्चे किस मिज़री में से गुजर रहे होते हैं, क्या इन पे बीत रही होती है। बट एज अ गवर्नमेंट व्हाट वी हैव टू डू कि हमने इनके लिए फैसिलिटीज़ जो हैं वो इनको प्रोवाइड करनी है, हमने इनके लिए चीज़ों को बेहतर बनाना है और हालात को जो है वो मौजू बनाना है, ना कि इनके लिए मुश्किलात जो है वो पैदा करनी है। तो हमारा जो बिल है वो इसकी अक्कासी करेगा इंशाअल्लाह ताला, और मैं ये भी आपको श्योरिटी देती हूँ कि इंशाअल्लाह ताला वो बिल हम जो है बियॉन्ड द पार्टी हम उसको इंशाअल्लाह पास करवाएंगे। वो हमारी पूरी पार्लियामेंट जो है वो इंशाअल्लाह उसको करेगी। कहने की बात ये है कि जो मैम ने एक बहुत इम्पॉर्टेंट बात कही जो मेरे दिल के बहुत करीब है, कि जब आपकी नीयत अच्छी होती है ना तो अल्लाह ताला आपके लिए बहुत आसानियाँ पैदा करता है। सो जो हमारा पाकिस्तान थैलेसीमिया सेंटर है या हमारी जो ऑर्गेनाइजेशन है, ये दोनों जो हैं इनका बेसिकली उनकी नीयत नहीं लगवाएगा उसको हवाई सफ़र नहीं मिल सकता, उसको तनख्वाह नहीं मिल सकती, उसको फराम मराद नहीं मिल सकती। और अगर ये सारी पार्टीज मिल के बैठ जाएं इस बड़े नुकसान से बचने के लिए, तो सारे ऐवानों के अंदर ये बिल आ सकता है कि जो हमारा फैमिली एक्ट है उसके अंदर छोटी सी तरमीम होनी है। निकाह नामे के अंदर एक कालम आना है, क्योंकि मैं खुद भी वकील रहा हूँ, लॉ भी पढ़ा हुआ है। कालम आना है कि जितने भी हमारे उलमा इकराम हैं जो जहाँ बैठे हैं पाकिस्तान में, कश्मीर में, गिलगित में, ये उनके लिए कालम बड़ा ज़रूरी है कि जो हमारी बेटियां और बेटे जिनके निकाह हो रहे हैं, और थैलेसीमिया का टेस्ट इतना वो बड़ा भी नहीं होता, वो उसके साथ सर्टिफिकेट लगे और निकाह हो जाए। बेसिक तो ये है कि हम आने वाली नस्लों को महफूज कर सकें, जिन्होंने 2 साल बाद, 4 साल बाद, 10 साल बाद, 20 साल बाद आना है। तो मैं समझता हूँ कि आपका क्वेश्चन बड़ा वैलिड है, लेकिन उसको आप ज़रूर असेंबली के अंदर पुट कर सकती हैं, और उसके अंदर बाकी जमातें भी यकीनन आपका साथ देंगे।
نہیں, بڑی اچھی بات ہے. اس میں آپ ایک پارلیمانی ڈسکشن رکھوا لیں, پارلیمنٹ کے اندر لوگوں کو بھی بلا لیں, علماء کرام کو بلا لیں, جو ہمارے سوشل ورکر ہیں اصل جیسے ان کو بھی بلا لیں, دیگر لوگوں کو بھی بلا لیں, تو میں سمجھتا ہوں کافی اچھی تجاویز آ سکتی ہیں. اب آ جاتا ہے اسد صاحب کا جو کوشچن تھا. بیسیکلی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جہاں جہاں ذکر کیا ہے وہ اپنی مخلوق کا کیا ہوا ہے, انسانیت کا کیا ہوا ہے, انسانیت کو بچانے کے لیے. کہیں بھی آپ پڑھیں گے پورے قرآن کے اندر تو یہ نہیں لکھا ہوا کہ آپ نے صرف مسلمانوں کی جانیں بچانا. اللہ کا جو کنسرن ہے وہ اپنی مخلوق کے ساتھ ہے, اور دنیا میں سب سے بہترین شخص وہ ہے جو اللہ کی مخلوق کے لیے کام کرتا ہے, اور پھر اس میں سب سے بہترین وہ ہے جو انسانیت کو بچانے کے لیے. لفظ ہے کہ جس نے ایک شخص کو قتل کیا, ایک شخص کو مارا, اس نے پوری انسانیت کا قتل کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا ہے کہ میری مخلوق. اور دیکھیں اللہ تعالیٰ کا نظام کہ اللہ تعالیٰ نے خون پوری مخلوق کا ایک ہی کلر کر دیا, اور اس کے اندر گروپس بھی پوری دنیا کے اندر جتنے بھی لوگ آئے ہیں ان کے گروپس بھی سارے ملتے جلتے ہیں, 4 یا 6. یہ نہیں ہے کہ جو ہندو ہے, سکھ ہے, پتہ نہیں کیا کیا دنیا کے اندر لوگ ہیں, ان کا اے بی کے علاوہ کوئی ایف تک چلا جائے گا بلڈ گروپ. تو میں سمجھتا ہوں اصل انسان تو وہی ہے جو اللہ کی مخلوق کے ساتھ پیار کرتا ہے. اللہ کی مخلوق کے ساتھ جو پیار کرتے ہیں وہ کبھی مرا نہیں کرتے. اگر محاذ پہ کھڑا فوجی اگر اپنے خون کا عطیہ دے سکتا ہے تو ہم اپنے خون کا نذرانہ اس دھرتی پر بانٹ سکتا ہے, تو ہم اپنے خون کا عطیہ اس دھرتی کے نام پر کیوں نہیں دے سکتے؟ تو بتائیے کہ ہم اپنے معاشرے سے انتہا پسندی, عدم برداشت اور نفرت کو کس طرح سے ختم کر سکتے ہیں انسانیت اور خون کا عطیہ دے کر. ماشاءاللہ بہت پیاری آپ نے بات ارشاد فرمائی. جو پہلا بھی سوال ہماری بہن نے کیا کہ اگر کسی کا پازیٹیو آ بھی جاتا ہے, اسی طرح جو آپ کی یہ بات ہے, دونوں میں اگر ہم ایک چیز لے لیں تو میں کہتا ہوں, یہ سمجھتا ہوں کہ دونوں باتیں ہی الحمدللہ معاشرے سے ختم ہو جائیں گی, اور کوئی بندہ اپنے آپ کو کم تر نہیں سمجھے گا. مسئلہ یہ ہے کہ علم دین سے دوری ہے, علم دین سے دوری ہے. آپ دیکھ لیں اسی معاشرے میں جو یہاں جس طرح فرما رہے ہیں قتل و غارت کر کے جیل میں جاتے ہیں, الحمدللہ دعوت اسلامی کا جو دینی کام بھی جیل میں بھی ہے. وہی لوگ جو یہاں سے قتل و غارت کر کے جیل میں جاتے ہیں, ہم ان کی تربیت کرتے ہیں, اللہ پاک کو خوف خدا انہیں دلاتے ہیں, نبی پاک کی محبت دلاتے ہیں. وہی بندہ جب جیل سے واپس نکلتا ہے الحمدللہ وہ اپنی جان دین کے لیے, اسلام کے لیے, انسانیت کے لیے دینے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. یعنی یہاں لوگوں کا دشمن بنا ہوا تھا, لیکن جب اس کے اندر دین کی نالج آ گئی, اپنے رب کا خوف آ گیا, نبی پاک کی سچی محبت آ گئی, ہم نے دیکھا کہ وہ بندہ مسلمانوں کے لیے, انسانوں کے لیے, اپنے وطن کے لیے سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ہے. تو مین مسئلہ ہمارے پاس سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ نالج نہیں ہے بھائی, کہ اصل چیز میں جو پہلے قرآن پاک کی آیت بیان کی کہ ہماری دنیا میں آنے کا مقصد کیا ہے, اگر ہم اس کو سمجھنے میں کامیاب ہو گئے, اللہ نے چاہا تو نہ قتل و غارت ہوگی, باپ کا بھی بچے ادب و احترام کریں گے, ہاں جی بھائی کا بھی کریں گے, معاشرے میں جو رہنے والے, کیونکہ دین اسلام واحد ایسا دین ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے والدین کے بھی حقوق بیان کیے, بچوں کے بھی بیان کیے, پڑوسی کے بھی بیان کیے, حب وطن بھی نبی پاک نے بیان فرمایا, انسانیت کو بھی نبی پاک نے بیان فرمایا. معاشرے کا کوئی طبقہ ایسا نہیں ہے, کفار کے ساتھ کیسے رہنا ہے, حالانکہ وہ ہمیں ماننے والے نہیں ہیں, پھر بھی فرمایا نبی پاک نے ان کے ساتھ حسن سلوک کر کے ہمیں سکھایا کہ بھائی دنیا میں جو بھی طبقہ ہے اس کے ساتھ رہنا کس طرح ہے. اگر ہمارے اندر بھائی ایک چیز اسلامی نالج آ جائے, دین اسلام کی, نبی پاک جن کا ہم کلمہ پڑھتے ہیں, آقا کی سیرت ہمارے اندر آ جائے, انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو یہ جو جتنے آپ نقصانات بتا رہے ہیں, معاملات بتا رہے ہیں, الحمدللہ یہ سارے حل ہو جائیں گے. اللہ پاک ہمیں سمجھنے کی توفیق کرے. بہت بہت شکریہ. آج کا سیشن ہم یہاں اختتام پذیر کرتے ہیں, اور ساتھ میں آپ کو بتائیں کہ اس وقت 2 ہمارے گیسٹ یہاں موجود ہیں جو کہ دعوت اسلامی اور پاپا جانی بلڈ بینک, اور یہ دونوں ہی پاکستان تھیلیسیمیا ویلفیئر سوسائٹی کے اس سال سب سے زیادہ ڈونیشن دے چکے ہیں, بلڈ ڈونیشن.
दिन रात एक किया है। दावत इस्लामी का तकरीबन हर महीने ही 2 कैंप होते हैं, और अगर हम पापादानी ब्लड बैंक की बात करें तो तकरीबन अगर दावत इस्लामी के 2 कैंप्स होते हैं तो इनके 3 कैंप्स होते हैं। तो आज क्योंकि दोनों में हमने हमारा जो मैं कल रिकॉर्ड देख रहा था कि हमें सबसे ज़्यादा ब्लड डोनेशन किस इदारे ने दी हैं, किस NGO ने दी हैं, तो उसमें सबसे पहला नाम जुमत खान साहब का था। मैं तर्जुमान पंजाब हुकूमत से दरख्वास्त करूँगा कि बेस्ट परफॉर्मेंस अवार्ड जो है वो जुमत खान को पेश करें, जो कि सबसे ज़्यादा ज़िंदगियाँ बचाने में इस साल हमारा साथ इन्होंने दिया, और बड़ी तादाद में। बेस्ट परफॉर्मेंस अवार्ड पाकिस्तान थैलेसीमिया वेलफेयर सोसाइटी की जानिब से जुमत खान को। थैंक यू। और उसके अलावा दावत इस्लामी चूँकि दूसरे नंबर पे आती है जिन्होंने हमें सबसे ज़्यादा ब्लड डोनेशन दिए, इनके लिए बेस्ट परफॉर्मेंस अवार्ड जी जुमत खान साहब और तर्जुमान पंजाब हुकूमत, दोनों के हाथों से। हुकूमत का भी साथ हो, समाजी शख्सियात का भी साथ हो। ये सब लोग सामने देखिएगा, ये सुनो। थैंक यू। और तर्जुमान पंजाब हुकूमत इंजीनियर इफ्तिखार चौधरी साहब के लिए गेस्ट ऑफ ऑनर की शील्ड हमारे इदारे की तरफ से। आपको याद रहेगा कि आपने हमारे सेंटर के लिए हमारे फेस्टिवल में एक यादगार दिन गुजारा हमारे बच्चों के साथ, हमारी खुशियों को दोबारा किया। हम आपके बेहद मशहूर हैं। तीनों मेहमानों का जो है रुखसत करें इनको भरपूर तालियों से। लेकिन 2 गेस्ट हमारे साथ यहाँ रहेंगे, हम कोशिश करेंगे कि जुमत खान साहब अगर हम थोड़ा और बार टाइम दे दें, अगर आप जी बैठ। और थैंक यू सो मच सर, आप लोगों का भरपूर